क्या तहरीक लब्बैक पर एक मरतबा फिर पाबंदी लगने वाली है? अरसा बाद बरेलवी मकतब फिक्र में सियासी अंदाज में भरपूर तरीके से उभर कर TLP आई, लेकिन अपनी नफरत आमेज बयानात, तकारीर और मुजाहरों के सबब फंसती जा रही है। क्या वफाकी हुकूमत को तहरीक लब्बैक से मजीद भी कोई खतरा है? आने वाले बल्दियाती इंतखाबात में तहरीक लब्बैक मुस्लिम लीग नून को कैसे टफ टाइम दे सकती है? तहरीक इंसाफ जिसने अपने दौर में पाबंदी आयद की थी, क्या वो तहरीक लब्बैक के साथ हमदर्दी का इजहार कर रही है या फिर ये एक सियासी स्टंट है? इसके ऊपर आज हम बात करते हैं। एक अहम तरीन मामला है, क्योंकि साद रिजवी और अंस रिजवी, जिनके बारे में अभी तक कोई इत्तला नहीं है कि वो इस वक्त कहां पर हैं। पुलिस की तरफ से ये कहा जा रहा है कि उनकी गिरफ्तारी के लिए मुख्तलिफ जगहों पे छापे मार रहे हैं और जल्द उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। यानी पुलिस का ये कहना है कि उन्होंने खोज लगा लिया है, खुरा उन्हें मिल गया है और जल्द वो गिरफ्तार भी कर लेंगे। दूसरी तरफ 500 अफराद की फहरिस्त जो है वो मुरतब की गई थी, जिसमें से 2700 से ज्यादा लोगों को मुख्तलिफ इलाकों, जिला अटक, जिला रावलपिंडी, जिला गुजरात, जिला जेलम, मंडी बहाउद्दीन और सादिकाबाद से गिरफ्तार किया गया है। ये इतलात कौमी अखबारात में भी आ चुकी हैं। इसके अलावा अखबारात ने अपने जराये से एक और बात जो शाया की है वो ये है कि TLP के दफातर से करोड़ों रुपए जो है वो बरामद हुए हैं और उसके साथ साथ भारी असला भी बरामद किया गया है। आइंदा आने वाले दिनों में शायद इस मामले पर कोई एक बड़ी ब्रीफिंग भी जो है वो दी जाएगी कि क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर एक मरतबा फिर पाबंदी लगाई जाएगी। अब इस बात पर गौर किया जा रहा है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ऊपर इससे पहले पाबंदी जो है वो साबिक दौरे हुकूमत में इमरान खान साहब के दौर में लगी थी और उन्हीं के दौर में, और एक साल के अंदर अंदर ये पाबंदी खत्म भी कर दी गई थी। ये पाबंदी भी उस वक्त लगी थी जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ मार्च किया था और उस मार्च के दौरान भी उस वक्त भी 5 पुलिस एहलकारों समेत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कई कारकुनान की अमवात की खबरें सामने आई थी। अब जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान सामने दोबारा आ रही थी फलस्तीन के मार्च को लेकर, गजा की सूरत हाल को लेकर, उनकी कयादत की तरफ से यह ऐलान किया गया था कि इस मरतबा हम अमेरिकन एम्बेसी के सामने जाकर एहतजाजी मुजाहिरा करेंगे। उसको रोकने के लिए पुलिस फोर्स जो है वो हरकत में आई। इससे पहले उनके साथ मुज़ाकरात के दौर होते रहे, लेकिन जो इस मामले में उनके साथ मुज़ाकरात करते रहे उनसे हमने इस्तिफसार किया। उनकी तरफ से यह कहा गया कि मुज़ाकरात बड़े ऐसन अंदाज में आगे चल रहे थे, लेकिन तहरीक लब्बैक के अपने रहनुमाओं की तरफ से जिस तरह की जबान इस्तेमाल की जा रही थी उसने ताकत पर मजबूर किया। लेकिन इसके बाद एक जो बात अहम है वो ये है कि पहली मरतबा अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी मकतब फिक्र के जय्यद उलमा जो हैं वो सामने आए हैं मुफ्ती मुनीबुर रहमान के साथ। उन्होंने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस तशद्दुद की पुरजोर अल्फाज में मुजम्मत की गई है। बातचीत के जरिए मामलात को हल किया जाता है, गोली नहीं चलाई जाती। तो ये क्यों इकदाम जो है वो हुकूमत की तरफ से, खुसूसन पंजाब हुकूमत की तरफ से क्यों उठाया गया और वफाकी पुलिस क्यों हरकत में आई, ये सवाल उठाया। लेकिन इसके साथ एक और तंबीह भी जो मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की तरफ से आई वो ये थी कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को भी अपनी अदाओं पर गौर करना चाहिए। जिस तरह से उन्होंने एक नफरत आमेज रवैया अख्तियार किया है, नफरत आमेज तकारीर की हैं, उन तकारीर की रिवायात जो है वो कभी बरेलवी मकतब फिक्र में नहीं रही। बहरहाल मुरीद का जो सानिया हुआ है उस साने में एक SHO, एक पुलिस एहलकार, एक राहगीर और 2 TLP के कारकुनान की अमवात की खबरें सामने आई, उसकी तस्दीक भी हुई। लेकिन TLP की तरफ से यह कहा जा रहा है कि हमारे सैकड़ों कारकुनान जो हैं वो जख्मी हैं और कई कारकुनान की अमवात हुई हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने यह भी मुतालबा किया हुकूमत पाकिस्तान से कि जो अमवात हुई हैं उनकी लाशें उनके वरसा के हवाले की जाए। लेकिन हुकूमत की तरफ से यह कहा जा रहा है कि जितनी अमवात का दावा जो है वो TLP की तरफ से किया जा रहा है वो सरासर झूठ है, बेबुनियाद प्रोपेगेंडा हुकूमत के खिलाफ किया जा रहा है। ये बात पंजाब असेंबली में सूबाई वजीर ने कही है। एक तो बरेलवी मकतब फिक्र की तरफ से बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल आया है, दूसरा JUI की तरफ से भी इस मामले पर रद्द-ए-अमल आया है और मौलाना फजल रहमान ने भी इस मामले पर तशवीश का इजहार किया है। तहरीक इंसाफ, जैसे मैं पहले कह चुका हूं कि वो भी इस मामले पर तशवीश का इजहार कर रही है, जिस तरह से ताकत का इस्तेमाल किया गया है। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के सरबराह राजा नासिर अब्बास ने भी इस मामले पर तशवीश का इजहार किया है। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के अलावा तहरीक निफाज फिक़ह जाफरिया ने भी इस मामले पर रद्द-ए-अमल देते हुए
اس طرح کی جو کارروائی ہے اس پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ تو پہلی مرتبہ تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے اس طرح کی جو ہمدردی ہے وہ سامنے آئی ہے۔ ملی یکجہتی کونسل جو کہ 25 سے زائد مذہبی سیاسی جماعتوں کا ایک مشترکہ فورم ہے جس میں تمام مسالک کی نمائندگی ہے، اس نے بھی شدید ترین الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس معاملے کا افہام و تفہیم سے حل کیا جانا بہت ضروری ہے۔ اب یہاں پر دوسری اور اہم بات وہ یہ ہے کہ ایک عرصے بعد بریلوی مکتب فکر کی ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ بڑی تیزی سے ابھر کر سامنے آئی، اور نہ صرف سامنے آئی بلکہ 2018 کے الیکشن ہوں یا یہ سابقہ عام انتخابات ہوں، اس میں اس نے اپنا لوہا منوایا ہے۔ بعض اضلاع بعض حلقوں میں چاہے وہ قومی اسمبلی کے ہوں یا صوبائی اسمبلی کے، وہاں پر وہ دوسری پوزیشن پر آئی ہے، اور سندھ اور پنجاب کی اسمبلیوں تک اپنی جگہ بنانے میں بھی یہ تنظیم جو ہے، یہ پارٹی جو ہے یہ کامیاب ہوئی، اور ایک بڑا ووٹ بینک اس کا موجود ہے۔ آج اس ووٹ بینک کو خدشہ کس چیز سے ہے؟ خدشہ سب سے زیادہ اگر اس ووٹ بینک کو ہے تو وہ خود ان کی اپنی جوشیلی تقریروں سے ہے، جس کے اوپر خود جید علماء کرام جو بریلوی مکتب فکر کے ہیں انہیں تشویش ہے کہ اس طرح کا جو رویہ ہے اگر اسے تبدیل نہ کیا گیا تو پھر یہ جو ایک نمائندہ تنظیم بن کر سامنے آئی ہے اس کو نقصان ہو سکتا ہے، اور سیاسی طور پر بھی بریلوی مکتب فکر کو اس کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اسی لیے مفتی منیب الرحمان نے ایک استادانہ انداز میں اور ایک رہنما کے انداز میں انہوں نے ٹی ایل پی کو تنبیہ کی ہے کہ وہ اپنے طرز عمل پر غور کریں۔ اور اب یہاں پر آتے ہیں کہ اس سے خطرہ کیا واقعی نون لیگ کو ہے؟ تو نون لیگ کے لیے پنجاب میں دو بڑے خطرے ہیں۔ ایک خطرہ ہے تحریک لبیک پاکستان کا، جس کا ہر جگہ ووٹ ہے، خصوصاً دیہاتوں میں تحریک لبیک پاکستان بہت زیادہ مقبول ہے، اور دوسری پاکستان تحریک انصاف جو شہری حلقوں میں بہت زیادہ مضبوط ہے اور مقبول ہے، اور اب بھی تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں سوشل میڈیا پر ان کی جس طرح سے کمپین ہوتی ہے اس کا مقابلہ، اس کا توڑ ابھی تک مسلم لیگ نون اس طرح سے نہیں کر پائی۔ تو یہ دو چیلنجز جو ہیں وہ خود مسلم لیگ نون کو ہیں، اور اگر بلدیاتی انتخابات ہوتے ہیں تو اس میں ان دو تنظیموں کی طرف سے اسے ٹف ٹائم مل سکتا ہے۔ تو اس لیے بھی یہ خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ شاید بلدیاتی انتخابات سے پہلے یہ پابندی لگ جائے۔ میں صرف آپ کو اتنا بتاتا چلوں کہ 2021 میں یہ پابندی لگی تھی، 2021 کے آغاز میں یہ پابندی ٹی ایل پی پر لگائی گئی تھی، اور اس وقت بھی تحریک انصاف کی حکومت تھی۔ پابندی اس لیے لگائی گئی تھی کہ یہ فساد پیدا کر رہے ہیں اور ان کی تقاریر کی وجہ سے نقصانات ہو رہے ہیں۔ اس وقت 8000 جو ٹی ایل پی کے کارکنان تھے انہیں فورتھ شیڈول کیا گیا تھا، اور تقریباً 2100 کے قریب کارکنوں کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اپریل میں اس پابندی کے خلاف درخواست دی تھی ٹی ایل پی نے، اور نومبر 2021 میں پھر اس وقت کی وفاقی کابینہ نے فیصلہ کیا اور ٹی ایل پی سے پابندی اٹھا لی گئی تھی۔ تو اس طرح سے پھر وہ عام انتخابات میں اس نے حصہ بھی لیا تھا اپنے کرین کے نشان پر۔ ایک مرتبہ پھر ٹی ایل پی پر پابندیوں کی بات جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ اب اس کا فیصلہ تو وفاقی حکومت پنجاب حکومت کرے گی۔ بہرحال تحریک لبیک کو بھی اپنی طرز عمل پر غور کرنا ہوگا کہ ان کے اس طرز عمل سے جہاں پر انہیں کہیں فائدہ ہو رہا ہے تو شاید اس فائدے سے زیادہ ان کو نقصان بھی پہنچ رہا ہے۔